बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक हिंदुस्तान के एक मारूफ मुबल्लिग हैं और वो अपनी खिताबात में इस्लाम और साइंस के हवाले से बहुत ज्यादा गुफ्तगू करते हैं और ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि इस्लाम ने आज से 1400 साल पहले जो कुछ बताया था, आज की जदीद साइंस इसकी तायद करती नजर आती है। और ये काम वो ज्यादातर गैर मुस्लिमों को इस्लाम की दावत देते वक्त करते हैं ताकि उनकी अकल इस्लाम की हक्कानियत को तस्लीम कर सके। डॉक्टर जाकिर नाइक के लेक्चर्स में न सिर्फ मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी बड़ी तादाद में अपने अपने सवाल लेकर आते हैं और दीन इस्लाम पर मुख्तलिफ किस्म के एतराज़ात उठाते हैं, मगर डॉक्टर जाकिर नाइक इंतहाई मुदल्लल अंदाज में उन सवालात के जवाब देते हैं। ऐसे ही एक लेक्चर में डॉक्टर जाकिर नाइक का सामना एक दूसरे डॉक्टर से हुआ। उस डॉक्टर ने डॉक्टर जाकिर नाइक से एक सवाल किया कि मैं एक डॉक्टर हूँ और अक्सर हम ये देखते हैं कि किसी मरीज की दौरान ऑपरेशन मौत वाक़ई हो जाती है। सारी मशीनें हमें यह बताती हैं कि वो मर चुका है। ईसीजी की लाइन बिल्कुल सीधी हो जाती है, उसका दिमाग काम करना छोड़ देता है, दिल धड़कन भी रोक देता है और हम ये समझते हैं कि उस शख्स की मौत वाक़ई हो चुकी है। लेकिन अक्सर औकात ऐसा होता है कि 3 से 4 मिनट या 5 मिनट बाद वो शख्स जिंदा हो जाता है। ये क्या होता है? इस दौरान उसकी रूह कहाँ जाती है और वापस कैसे आ जाती है? दूसरा ये सवाल था कि मौत के बाद कयामत के रोज अल्लाह ताला हमारी रूहें हमारे जिस्म में वापस कैसे डालेगा, जबकि तब तक हमारा जिस्म टूट फूट का शिकार और बिखर चुका होगा, हड्डियां कहीं की कहीं जा चुकी होंगी। हिंदू जला देते हैं, मुसलमान दबा देते हैं, तो अल्लाह ताला कैसे उनकी रूहों को उनके बिखरे हुए जिस्म में वापस डालेगा? दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक को ये सवालात बहुत दिलचस्प लगे। उन्होंने जवाब देना शुरू किया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि जैसा कि आपने कहा कि सारी मशीनें बता रही हैं कि इंसान मर चुका है मगर वो जिंदा होता है। इसको मेडिकल टर्मिनोलॉजी में हम सस्पेंडेड एनिमेशन कहते हैं और बतौर डॉक्टर आप ये अच्छी तरह जानते होंगे कि सस्पेंडेड एनिमेशन क्या होती है। दोस्तों, आपकी मालूमात के लिए हम बताना चाहते हैं कि सस्पेंडेड एनिमेशन का मतलब ये होता है कि आर्जी तौर पर एक ऐसे लम्हे का आना जिसमें इंसानी जिस्म के सारे फंक्शन रुक जाते हैं और लगता ये है कि मौत वाक़ई हो चुकी है, लेकिन हकीकत में उस वक्त वो इंसान जिंदा होता है। इस अमल को सस्पेंडेड एनिमेशन कहा जाता है। अब साइंस ने अगर इस अमल को पहचान लिया है और इसको एक नाम भी दे दिया है, तो क्या साइंस इसकी वजह भी जानती है? दोस्तों, इसका जवाब है नहीं। ऐसा हरगिज नहीं है कि साइंस इसकी वजह जान सका हो कि ये क्यों होता है। दोस्तों, साइंस अब तक इसकी वजह नहीं जान सकी कि सस्पेंडेड एनिमेशन क्यों होती है, लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक से इसी पर सवाल किया गया था कि बताएं कि जब सब मशीनें कह रही हैं कि इंसान मर गया है, फिर वो कैसे जिंदा हो जाता है? हम उसके दिल को पंप करते हैं, छाती को दबाते हैं तो अचानक से वो सांस लेने लगता है, या फिर इलेक्ट्रिक शॉक के जरिए अक्सर डॉक्टर्स मुर्दा आदमी को जिंदा कर देते हैं। ये सब कैसे होता है? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि यही तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस्लाम में ऐसी बहुत सी चीजें हैं जिन्हें आज तक साइंस समझ नहीं पाई। इंसानी जिंदगी में ऐसी बहुत सी चीजें हैं जिन्हें साइंस आज तक समझ नहीं पाई है, लेकिन कुरान पाक उस हवाले से जरूर बताता है। जैसा कि अब बतौर डॉक्टर आपको नहीं मालूम कि सस्पेंडेड एनिमेशन में क्या होता है, इंसान क्यों दोबारा से जिंदा हो जाता है, लेकिन कुरान पाक के लिहाज से मौत की डेफिनेशन ये है ही नहीं कि दिल का रुक जाना या दिमाग का काम करना बंद कर देना या धड़कन का रुक जाना। कुरान पाक के मुताबिक मौत की तारीफ ये नहीं है। कुरान के लिहाज से रूह का जिस्म से निकल जाना मौत है, उससे पहले मौत नहीं होती। लिहाजा साइंटिफिकली तो मौत की डेफिनेशन अपनी जगह पर, लेकिन इस्लाम के लिहाज से मौत की तारीफ दरअसल रूह का जिस्म से निकल जाना है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बतौर एक डॉक्टर मैंने तो ऐसे केसेस भी देखे हैं जिसमें कुछ लोग 10 से 15 मिनट तक मुर्दा रहते हैं लेकिन वो फिर जिंदा हो जाते हैं। इस केस में दरअसल ये होता है कि साइंस ये समझती है कि इंसान मर गया है, लेकिन अभी अल्लाह ने उस शख्स के जिस्म से उसकी रूह को नहीं निकाला होता, जिसकी वजह से वो वापस जिंदा हो जाता है। लिहाजा सस्पेंडेड एनिमेशन के केस में ये कहा जा सकता है कि इस्लामिकली वो मरा नहीं होता, उसकी रूह जिस्म के अंदर मौजूद होती है, लेकिन साइंस आज तक इसे समझ नहीं पाई है, तो साइंस इसे मौत कहना शुरू कर देती है। मौत के बाद इंसान दोबारा जिंदा कैसे हो जाता है, साइंस ये आज तक समझ नहीं पाई है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा, लिहाजा साबित होता है साइंस और मजहब में मौत की डेफिनेशन का फर्क है। साइंस ये समझती है कि मौत बस वाक़ई हो जाती है, दिल काम करना छोड़ दे या दिमाग सोचना छोड़ दे या फिर इंसान सांस लेना छोड़ दे तो मौत वाक़ई हो जाती है। लेकिन इस्लाम ये कहता है कि मौत आती है, अल्लाह उसे भेजता है कि जाओ मेरे फला बंदे की रूह कब्ज कर लो।
جب روح قبض ہو جاتی ہے اور روح جسم سے جدا ہو جاتی ہے تب انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے، لیکن سائنس اسے کچھ اور سمجھتی ہے۔ اب دیکھیں، جیسے ہم عام زندگی میں کہتے ہیں کہ اس کی موت آئی تھی، وہ مر گیا، یعنی موت آتی ہے کہیں سے، موت واقع نہیں ہو جاتی۔ سائنس کا اپنا خیال ہے، لیکن اسلام اس حوالے سے یہ کہتا ہے کہ موت اللہ کی جانب سے بھیجی جاتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات میں وزن پیدا کرتے ہوئے کہا کہ قرآن پاک اور احادیث میں بھی جب موت کا ذکر آیا ہے تو موت کے لیے آنے کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، واقع ہونے کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا، یعنی کہ موت ہو گئی ایسا نہیں کہا گیا، موت آ گئی ایسا کہا گیا ہے۔ دوستو، یہاں تک ڈاکٹر ذاکر نائک کی بات کو وہ ڈاکٹر سمجھ چکا تھا۔ اب اس ڈاکٹر نے ایک اور سوال ڈاکٹر ذاکر نائک کے سامنے رکھ دیا اور کہا کہ اب آپ یہ ثابت کریں اور بتائیں کہ انسان کے مر جانے کے بعد روز محشر اللہ تعالیٰ کیسے ہماری روح کو ہمارے جسم کے اندر واپس ڈالے گا؟ اللہ تعالیٰ یہ بات کیسے جان پائے گا کہ یہ روح فلاں آدمی کی ہے، یہ روح اس آدمی کی ہے، اور پھر وہ آدمی اگر ہندو تھا تو جلا دیا گیا تھا، اب اس کی راکھ گنگا میں بہہ چکی ہے، اس کی راکھ کے اندر کیسے روح ڈالی جائے گی؟ یا پھر مسلمان کے کیس میں انہیں دفنا دیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کیسے ان سب میں ان کی روحیں ڈالے گا؟ دوستوں، اس سوال کا جواب ڈاکٹر ذاکر نائک نے انتہائی خوبصورتی سے اور مختصراً دے دیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہ انتہائی سادہ سوال ہے، قرآن پاک کی کئی ایسی آیات ہیں جو اس سوال کا جواب دیتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کی سورہ قیامہ چیپٹر نمبر 75 آیت نمبر 3 اور 4 میں فرماتا ہے، اور یہ تم سے سوال پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیسے ہڈیوں کو دوبارہ جوڑے گا؟ اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں، اللہ صرف ہڈیوں کو نہیں جوڑ سکتا، وہ تمہاری انگلیوں کے نشانات کو بھی جوڑ سکتا ہے، بالکل ویسا بنا دے گا جیسا تم دنیا میں تھے۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک کے اس جملے کے مکمل ہونے کے بعد جب انہوں نے قرآن پاک کی اس آیت کا ترجمہ پڑھا تو پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھا کہ اللہ تعالیٰ کی شان کتنی عظیم اور نرالی ہے کہ وہ ہماری انگلیوں کے نشانات تک دوبارہ بنا سکتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ سائنس نے تو اسے ابھی سمجھا ہے، لیکن قرآن پاک نے ہمیں یہ 1400 سال پہلے بتا دیا تھا۔ سائنس نے 1880 میں سر فرانسس گولڈن نے کہا تھا کہ ہماری انگلیوں کے جو نشانات ہیں وہ پوری دنیا کے انسانوں کے فنگر پرنٹس دیکھ لیں تو وہ ان سے مختلف ہیں۔ سائنس اب یہ تک مان رہی ہے کہ 10 لاکھ لوگوں میں سے بھی 2 لوگوں کے انگلیوں کے نشان ایک جیسے نہیں ہو سکتے، پوری دنیا کے ہر انسان کے نشانات دوسروں سے مختلف ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے کیسے بنائے؟ اور جو اللہ تعالیٰ کی ذات یہ فرما رہی ہے کہ وہ ان انگلیوں کے نشانات کو بھی ویسا ہی بنا سکتی ہے۔ دوستوں، اس وقت دنیا کی آبادی 6.5 ارب ہے۔ آج سے پہلے کتنے انسان آئے چلے گئے، آج کے بعد کتنے انسان آئیں گے اور چلے جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان سب کے فنگر پرنٹس ویسے ہی بنا سکتے ہیں، اور یہ بات قرآن پاک میں 1400 سال پہلے کہہ دی گئی تھی۔ تو اس خدا کے لیے ہماری روحوں کو ہمارے جسم میں واپس ڈالنا بھلا کہاں کا مشکل کام ہو سکتا ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات ختم کرتے ہوئے کہا کہ میں اپنے سوال کا جواب دے چکا ہوں، امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو لائک کے بٹن کو ضرور دبائیں، اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر کسی کی زندگی سنوار دے۔